अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं शेख अहमद ज़ुहैब। आप देख रहे हैं जनाब का यूट्यूब चैनल शेख स्टॉक। वेलकम बैक एक नई वीडियो के साथ और एक नए पैगाम के साथ। आप लोगों से काफ़ी सारी रिक्वेस्टें करता हूं मैं, और ये वीडियो में ये लफ्ज़ में मैं बार बार कहता हूं। मेरा मकसद सिर्फ आप लोगों तक पैगाम पहुंचाना होता है। अब ना हर बंदे के अंदर ना एक चीज़, अब मैं जो भी बात दोहराऊंगा ना वो यकीनन आप लोगों को मालूम होगी, लेकिन आप भूल चुके होंगे। आपको ना हर बात, जितनी भी मैंने तकरीबन बातें की हैं अपनी वीडियोस में, वो हर बंदे को मालूम है। हर बंदा शऊर रखता है, लेकिन हम भूल जाते हैं, हम याद नहीं रखते, हम उन पे अमल नहीं करते। तो आज की एक बात ये है, आप भी बेशक मेरी वीडियो जितने भी लोग देख रहे होंगे, हम में से काफ़ी सारे लोग ना अपने रिश्तेदारों के साथ नाराज़ होते हैं, उनके साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात नहीं रहते, उनके साथ रवैया चेंज होता है हमारे रिश्तेदारों के साथ, और उसकी वजह से छोटी छोटी गलतियां होती है जो कि हम आसपास के वो ऐरे गहरे लोग कहते हैं ना, जिनको हम ऐरे गहरे लोगों की वो छोटी छोटी गलतियां नज़रअंदाज कर देते हैं। लेकिन रिश्तेदारों के साथ ना, जिनका हमें हुक्म दिया गया है, उनके साथ उनकी छोटी छोटी गलतियां हम नोट कर लेते हैं और दिल में उनको रख लेते हैं, दिल में संभाल के रखते हैं। तो वक्त आने पर इनको बताएंगे हम। आप लोगों से गुजारिश है कि रिश्तेदारों के साथ नाराज़ ना हुआ करें। अगर इनके साथ नाराज़ होना होता है ना, वो छोटी छोटी बातों पर रिश्ते ख़त्म कर देते हैं। अगर रिश्ते ख़त्म करने होते तो अल्लाह ताला रिश्ते बनाता क्यों? रिश्ते ख़त्म करने के लिए नहीं बने, रिश्ते बने हैं निभाने के लिए, इनका साथ देने के लिए, मुश्किल वक्त में इनके साथ खड़े होने के लिए रिश्ते बनाए थे अल्लाह ताला ने। लेकिन आज हमारे अंदर पैसे का लालच आ चुका है, आज हमारे अंदर बड़ी गाड़ियों का, बड़े घरों का हिरस है हमारे अंदर। हम लालच से भरे पड़े हैं और भूल चुके हैं अपने रिश्तेदारों को, भूल चुके हैं अपने तमाम महरम रिश्तों को। आज का दौर 2023 का दौर में भाई भाई को कत्ल कर रहा है सिर्फ जायदाद के लिए, एक ज़मीन के टुकड़े के लिए जो कि उसके किसी काम का नहीं है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, मरना हर जानदार ने है, सब इंसानों ने फौत होना है। उनका मुकर्ररा वक्त लिखा गया है और उस वक्त पे उन्होंने फौत होना है। ये ज़मीन, ये जायदाद, ये दौलत, ये शोहरत, सब कुछ यहाँ पे रह जाना है। आपके साथ सिर्फ आपका अमाल जाना है, और अमाल में सबसे पहले हुकुल इबाद पूछा जाएगा। हुकुल इबाद आप जब तक अपने रिश्तेदारों की नहीं अदा कर सकेंगे, बाहर के लोगों के क्या अदा करेंगे? आप लोग ना, मेरे तमाम नौजवान भाइयों से गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि हमारी ये जो देहाती पट्टी है ना, ये बेशक शहरों में भी ये काम हो, और जो ओल्ड माइंडेड है ना, ओल्ड माइंडेड जो हमारे वालिदैन हैं, हमारे बड़े हैं, माजरत ख्वाह हूँ मैं, ओल्ड माइंडेड उनको बोल रहा हूँ, लेकिन एक छोटी सी मैं यहाँ पे अपनी सफाई देना चाहूँगा कि उनको क्यों ओल्ड माइंडेड बोल रहा हूँ। ओल्ड माइंडेड इसलिए बोल रहा हूँ कि हमारे ना शुरू से ये चला आ रहा है कि हमारे वालिदैन हैं, बेशक हमारे बड़े हैं, वो हमें काफ़ी सारे लोग यही हमें नसीहत करते हैं कि फ़लाँ के साथ हमारा आना जाना नहीं था, फ़लाँ रिश्तेदार के घर आना जाना नहीं था, उनके साथ हमारी बोलचाल नहीं थी, आप लोगों ने भी उनके साथ बोलचाल नहीं रखी। अगर आप लोग उनके घर गए तो आपका और हमारा मरना जीना ख़त्म, तुम मेरा मरे का मुंह ना देखना। ऐसे अक्सर औक़ात आपके साथ हो चुका होगा ऐसा कि हमारे जो बड़े हैं ना, वो इस तरह की बातें करते हैं कि फ़लाँ के घर नहीं आना जाना, अगर उनके साथ आएंगे, उनको रिश्ता दिया तो मेरे मरे का मुंह ना देखना, या मुझसे मिलना जुलना मत। इस तरह की बातें की जाती हैं। मेरे भाई, नौजवान जितने भी भाई हैं, उनसे गुजारिश है कि हमारे जो वालिदैन हैं ना, बेशक वालिदैन से बड़ा कोई उस्ताद नहीं है, वालिदैन से बड़ा हमारा कोई मसीहा नहीं है, लेकिन जहाँ पे कोई गलती कर रहा हो ना, वहाँ पे लाजमी बात करनी चाहिए कि हमारे जो वालिदैन हैं ना, वो इतने पढ़े लिखे नहीं थे। बेशक अल्लाह ताला की तरफ से रहमत है हमारे वालिदैन, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा, तनकीद ना कीजिएगा, लेकिन थोड़ा सा समझिएगा बस कि हमारे वालिदैन ना ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, उन्होंने ना ज़्यादा दीन नहीं पढ़ा था,
انہوں کو جب وہ خود ہی نہیں پڑھے انہوں نے پھر کتابیں کیا پڑھنی، انہوں نے پھر جیسے لوگوں سے سنا نا وہ ویسے ہی ان پہ عمل کر رہے ہیں، لوگ جیسے سناتے تھے ویسے ان باتوں پہ عمل کر لیتے تھے۔ تو ہمارے والدین جو ہے نا وہ زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے، انہوں نے دین خود نہیں پڑھا، انہوں نے دین کی کتابیں خود نہیں پڑھی، انہوں نے احادیث مبارکہ خود نہیں پڑھی، قرآن مجید خود نہیں پڑھا ترجمے کے ساتھ انہوں نے، کیوں کہ وہ خود نہیں پڑھے لکھے تھے، جیسے لوگوں نے سنایا انہوں نے مان لیا۔ تو جو ہم ہیں نا نوجوان نسل، ہم تو علم رکھتے ہیں، ہم شعور رکھتے ہیں، ہمیں پتہ ہے دین نے ہمیں کہاں کہاں اجازت دی ہے، دین ہمیں کہاں کہاں سکھاتا ہے کہ کس کے ساتھ کیسا تعلق رکھنا ہے۔ جب ہم لوگوں کو معلوم ہو جاتی ہے نا یہ چیز تو ہم پر پھر فرض ہوتا ہے اپنے والدین کو سمجھائیں۔ بے شک آج کے دور میں والدین نہیں سنتے، اولاد کی، نوجوان نسل کی نہیں سنتے کہ اب تم ہمیں سمجھاؤ گے۔ تو یہ محبت کے ساتھ اگر پیار کے ساتھ بٹھا کے سمجھایا جائے نا والدین کو کہ نہیں، یہ ہمارے نبی نے اس طرح کہا تھا کہ رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات اچھے رکھنے ہیں، رشتہ داروں کے ساتھ بگاڑنی نہیں ہے، رشتہ داروں میں ہی رشتہ کرنا ہے، باہر کہیں بھی رشتہ نہیں کرنا، ملنا جلنا بھی اسی طرح ہے، یہ جو میرا مرے کا منہ نہ دیکھنا یہ والی روایت بھی ختم کرنی ہے۔ اپنے والدین کو آگاہ کریں کہ ہمارا دین یہ کہتا ہے۔ آپ کو بے شک میری یہ بات بری لگی ہوگی لیکن ایک لمحے کے لیے سوچئے گا ضرور، ایز اے مسلم لازمی سوچئے گا کہ اس طرح کی باتیں ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہمارے معاشرے میں۔ ہمارے جو اولڈ مائنڈڈ بڑے ہیں وہ یہی سوچتے ہیں، ان کے بڑوں نے انہوں کو یہی بتایا ہے نا، تو وہ آگے یہی ہم تک پہنچا رہے ہیں۔ لیکن اب ہم باشعور ہو چکے ہیں، اب ہم نے اسلام کی کتابیں خود پڑھی ہیں، اپنی آنکھوں سے پڑھی ہیں، اب ہم نے قرآن مجید ترجمے کے ساتھ خود پڑھنا ہے اور ہم پڑھ رہے ہیں، ہمیں معلوم ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ڈائریکٹ کیا فرما رہا ہے، اب ہمیں لوگ نہیں بتا رہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ بڑوں کی باتوں پہ نہ جایا کریں، سمجھنے والی باتیں بڑوں کی سمجھیں۔ یہ نہیں میں کہتا کہ بالکل ان کی ہر بات رد کریں، لیکن جہاں پہ آپ کو لگتا ہے نا، محسوس ہوتا ہے کہ وہ غلط ہے، جہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات نہیں رکھنے، رشتہ داروں میں رشتہ نہیں کرنا، بیٹے بیٹی کا رشتہ داروں کے گھر آنا جانا نہیں ہے، تو یہ غلط بات ہے۔ رشتہ داری اگر ختم کرنی ہوتی تو میرا رب یہ رشتے بناتا ہی نہ۔ آپ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں، حقوق العباد کو لازمی اپنے ذہن میں دل و دماغ میں رکھیں، کیونکہ بروز قیامت ان کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اب ہر شخص باشعور ہے، میں اتنا سمجھاتا اچھا نہیں لگتا، کیونکہ میں شاید آپ لوگوں سے عمر میں کم ہوں، آپ لوگوں کو اچھا نہ لگے کہ ایک آج کل کا وہ جو بھی کہتے ہیں کہ آج کل کی وہ پنجابی میں ہمارے کہتے ہیں ہن تو سانو سمجھائیں گا، کہ میں آپ کو سمجھا نہیں رہا، میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں، میں آپ کو اچھے اور برے میں صرف فرق کرنے کی اصلاح کر رہا ہوں آپ کی، کہ آپ اچھے اور برے میں فرق کر لیں بس۔ اگر آپ کو میری بات پسند آتی ہے تو عمل کریں، اگر نہیں آتی تو معذرت خواہ ہوں، آپ سے معافی چاہتا ہوں، آپ کا ٹائم ضائع کرنے کے لیے آپ سے دوبارہ معافی چاہتا ہوں۔ خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہوں اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھے تعلقات نبھائیں، اچھے تعلقات رکھیں، حقوق العباد کو لازمی یاد رکھیں، اپنے والدین کی خوب ساری خدمت کریں، جن کے والدین فوت ہو چکے ہیں وہ قبرستان جا کے اپنے والدین کے لیے دعا کیا کریں، اپنے والدین کی مغفرت کی دعا کیا کریں، اور جتنا ہو سکے درود و سلام بھیجا کریں اپنے نبی آخر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ خیر۔